मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, स्पेन में मुसलमानों ने कैसे अपनी हुकूमत कायम की और 800 साल तक हुक्मरानी करने के बाद किन नाआक़िबत अंदेशों की वजह से अपनी हुकूमत खोई। नाज़रीन, 800 साल तक मुसलमान रहने वाला स्पेन आज ईसाईयत को फॉलो क्यों करता है? वहाँ की मस्जिदों को शराब खानों में क्यों तब्दील कर दिया गया और इस्लाम को वहाँ पर क्यों बैन किया गया? आइए जानते हैं इस वीडियो में। मेरा नाम है अवैस अली और आप देख रहे हैं अवैस CH ऑफिशियल। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, 117 सदी ईस्वी में स्पेन पर रोमन्स की हुकूमत थी। इटली के शहर रोम, जो कि इटली का दारुल हुकूमत है, से निकली ये रोमन एम्पायर एक बहुत बड़ी सल्तनत थी, जिसने न सिर्फ रोम बल्कि पूरे यूरोप पर अपनी हुक्मरानी का सिक्का जमाए रखा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये एम्पायर टूटने लगी, जिसकी वजह से 258 सदी ईस्वी में इस अजीमुल शान सल्तनत के दो टुकड़े हो गए और रोमन सल्तनत सिर्फ मगरबी हिस्सा में रह गई, जबकि मशरकी हिस्सा बिजेंटिन एम्पायर बना, जिसने एक लंबे अरसा तक हुकूमत की, जबकि मगरबी रोमन एम्पायर 476 सदी ईस्वी में ही टूटकर बिखर गई। नाजरीन, अगर स्पेन की बात करें तो इस पर बहुत से बादशाहों ने राज कायम किया और फिर चलते चलते 570 सदी ईस्वी में सऊदी अरब के शहर मक्का में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई और फिर अल्लाह ताला के हुक्म पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया की बहुत सी सल्तनतों के बादशाहों को खतूत लिखे और दीन इस्लाम कबूल करने की दावत दी। और वक्त के साथ साथ दीन इस्लाम ना सिर्फ मक्का और मदीना, यहाँ तक कि पूरे मिडल ईस्ट तक पहुँच गया। लेकिन फिर 632 सदी ईस्वी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने तबलीग इस्लाम का काम जारी रखा और दुनिया की पहली मुसलमान सल्तनत बनाई, जिसका नाम खिलाफत राशिदा रखा गया। नाजरीन, ये खिलाफत राशिदा पूरे 30 साल तक कायम रही, लेकिन फिर 661 सदी ईस्वी में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद किया गया, जो कि खिलाफत राशिदा के आखिरी खलीफा थे, और खिलाफत राशिदा की जगह खिलाफत उमैया ने ले ली। और फिर यही खिलाफत उमैया आगे जाकर इस्लाम की सबसे बड़ी सल्तनत बन गई। ये खिलाफत उमैया शुमाली अफ्रीका से लेकर सिंध तक फैली हुई थी, लेकिन अभी तक इसकी तवज्जो एक इलाके की तरफ नहीं गई थी, जो कि स्पेन के नाम से जाना जाता था। इसी दौरान स्पेन पर विसिगोस कबीलों की हुकूमत चल रही थी, जिसका बादशाह किंग रोड्रिक था। नाजरीन, किंग रोड्रिक की हुकूमत से लोग खुश नहीं थे और कहा जाता है कि किंग रोड्रिक ने अपनी सल्तनत के एक शरीफ आदमी काउंट जूलियन की बेटी को जिनसी हरासा किया और इसी हरकत का बदला लेने के लिए 711 सदी ईस्वी में काउंट जूलियन ने खिलाफत उमैया के अफ्रीकी गवर्नर मूसा बिन नुसैर से मदद मांगी थी और मूसा ने अपने सबसे काबिल जनरल तारिक बिन ज़ियाद को 7000 की फ़ौज के साथ काउंट जूलियन की मदद के लिए रवाना किया। और ये खबर सुनकर किंग रोड्रिक ने भी अपनी फ़ौज को तैयार होने का हुक्म दिया। नाजरीन, किंग रोड्रिक और तारिक बिन ज़ियाद के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग हुई, जिसको बैटल ऑफ ग्वाडलेट कहा जाता है। इसमें तारिक बिन ज़ियाद ने सिर्फ 7000 फौजियों के साथ किंग रोड्रिक के 25000 फौजियों के साथ जंग की और फतह हासिल की। इस जंग में किंग रोड्रिक भी मारा गया और इस तरह से स्पेन पर खिलाफत उमैया का राज शुरू हो गया और इस मुल्क का नया नाम अल अंदलुस रखा गया। नाजरीन, स्पेन को फतह करने के बाद 732 सदी ईस्वी में अब्दुर्रहमान अल-गाफ़ी अपनी फ़ौज के साथ शुमाल की तरफ फ्रांस को फतह करने के लिए बढ़ने लगा, जहां उसकी जंग फ्रांस की आर्मी के साथ हुई, जिसे बैटल ऑफ टॉर्स भी कहा जाता है, जिसमें उसे शिकस्त हुई और यहां पर खिलाफत उमैया संभल न सकी, क्योंकि बगदाद में खिलाफत उमैया के खिलाफ अपने ही लोगों ने बगावत शुरू कर दी और आपस में ही जंग करने लगे और आखिर में खिलाफत उमैया की जगह खिलाफत अब्बासी ने ले ली और खिलाफत अब्बासी ने फिर खिलाफत उमैया के किसी भी रूलर को ज़िंदा नहीं छोड़ा। लेकिन एक उमैया हुक्मरान अब्दुर्रहमान अल-गाफ़ी अपनी जान बचाकर शाम से निकलने में कामयाब हो गया और स्पेन में जाकर अपनी एक आज़ाद उमैया सल्तनत कायम की। और अगर देखा जाए तो खिलाफत उमैया अब सिर्फ स्पेन में ही रह गई थी, जबकि बाकी सारे इलाकों जहां पहले खिलाफत उमैया की हुकूमत थी, वहां पर खिलाफत अब्बासी ने अपना कंट्रोल संभाल लिया। अगर बात करें अब्दुर्रहमान अल-गाफ़ी की आज़ाद उमैया सल्तनत की, तो उस दौर को गोल्डन एज ऑफ स्पेन भी कहा जाता है, क्योंकि अब्दुर्रहमान अल-गाफ़ी के इस दौर में इस्लामिक स्पेन काफ़ी डेवलप हुआ। नाज़रीन, जहां पूरा यूरोप डार्क एज के दौर से गुजर रहा था, वहीं दूसरी तरफ इस्लामी स्पेन काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो रहा था।
جہاں نئی نئی عمارتیں، سڑکیں، انفراسٹرکچر اور یہاں تک کہ ہر علاقے میں پانی پہنچانے کے لیے بہت سارے ایکویڈکٹس بنائے گئے۔ اور انہی سب چیزوں کی وجہ سے اسلامی اسپین پورے یورپ میں سب سے زیادہ ڈیولپ، پاورفل اور پیسفل سلطنت کے طور پر جانا جانے لگا، اور وقت کے ساتھ ساتھ عبد الرحمن کے بیٹوں نے اس سلطنت کو آگے چلایا۔ مگر 736 صدی عیسوی میں اسلامی اسپین کو ایک بہت بڑا جھٹکا لگا جب عبد الرحمن کے پوتے الحاکم کی وفات ہوئی، اور اس کی وجہ سے اس کے 10 سال کے بیٹے ہشام کو تخت پر بٹھانا پڑا۔ لیکن ہشام کی اتنی چھوٹی سی عمر میں ظاہر سی بات ہے کہ اتنی بڑی سلطنت کو چلانا بہت مشکل تھا۔ ناظرین، اسی بات کا فائدہ ڈان پلایو نے اٹھایا، جس نے لوگوں کو بغاوت پر اکسایا۔ اب الاندلس کو کمزور دیکھ کر فرانس کے بادشاہ کنگ جیمز نے الاندلس پر حملہ کیا اور اپنی نئی سلطنت بنائی جس کا نام ایراگون کنگڈم رکھا گیا۔ ناظرین، ان دونوں عیسائی بادشاہوں کے آتے ہی پورے اندلس میں موجود عیسائی مسلمانوں کے خلاف ہو گئے، اور اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ڈان پلایو نے بچے ہوئے مسلم علاقوں پر حملہ کیا اور ان مسلمان ریاستوں کو بیٹل آف کوواڈونگا میں ہرا دیا۔ مگر اب بھی مسلمانوں کے پاس کچھ ریاستیں بچی ہوئی تھیں، لیکن جہاں مسلمان الگ الگ ریاستوں میں بٹے ہوئے تھے، وہیں ساری عیسائی ریاستیں ایک ساتھ مل گئیں اور چھوٹی چھوٹی مسلمان ریاستوں پر حملہ کرنا شروع کر دیا اور ان ریاستوں کو اپنے قبضہ میں لینے لگے۔ جہاں پر بچی ہوئی مسلمان ریاستوں نے چال کو سمجھتے ہوئے افریقہ کے بادشاہ یوسف بن تاشفین سے مدد مانگی، اور اس سے اگلے سال ہی یوسف بن تاشفین نے بچی کھچی مسلمان ریاستوں کو ایک ساتھ کر دیا اور زلاقہ کی جنگ میں عیسائیوں کو ہرایا۔ لیکن اس کے باوجود بھی وہ ان ریاستوں کو واپس نہ لے سکے جس پر عیسائیوں کا قبضہ تھا۔ ناظرین، یہاں پر ایک طرف تو یوسف بن تاشفین الاندلس کو واپس کرنے کے کام میں لگے رہے ہوئے تھے، اور وہاں دوسری طرف افریقہ پر المہاد نے قبضہ کر لیا اور پورا افریقہ اور بچا ہوا اندلس اپنے قبضہ میں لے لیا۔ لیکن المہاد کی سلطنت زیادہ دیر چل نہ سکی اور اگلے 50 سال تک عیسائیوں نے ایک ساتھ مل کر پورے المہاد کو اندلس سے ختم کر دیا، اور اب پورے اندلس میں بس ایک ہی مسلم سلطنت بچی تھی جو کہ گرینیڈا کے نام سے جانی جاتی تھی، جس کے بادشاہ کا نام سلطان عبد الحسن تھا۔ ناظرین، 1492 صدی عیسوی تک اندلس کے سارے مسلمان گرینیڈا میں آ کر رہنے لگے۔ اس وقت کیسٹیل پر ایزابیلا کی حکومت آ گئی اور دوسری طرف ایراگون سلطنت کا بادشاہ فرڈیننڈ تھا، اور یہ دونوں اندلس سے مسلمانوں کا پورا خاتمہ چاہتے تھے، اور اسی لیے ان دونوں نے شادی کی تاکہ دونوں عیسائی ریاستیں ایراگون اور کیسٹیل مل کر اندلس سے مسلمانوں کا صفایا کر سکیں۔ ناظرین، اسی منصوبہ کے تحت ان دونوں عیسائی حکمرانوں نے دی الحمبرا ڈگری کے نام سے ایک نیا رول نکالا۔ اس رول کے تحت ہر مسلمان اور یہودی کو اندلس سے باہر نکالنے کی بات کی گئی اور گرینیڈا پر ٹیکس لگایا گیا، جس کے جواب میں گرینیڈا کے بادشاہ سلطان عبد الحسن نے کہا کہ ہم ٹیکس نہیں دیں گے، جس کو بنیاد بنا کر ایراگون اور کیسٹل دونوں عیسائی ریاستوں نے گرینیڈا پر حملہ کیا۔ ناظرین، گرینیڈا کے مسلمانوں کو پتہ تھا کہ گرینیڈا اب صرف آخری علاقہ ان کے پاس بچا ہے، تو اسی لیے اس جنگ میں ان مسلمانوں نے اپنا پورا زور لگا کر مقابلہ کیا اور دونوں عیسائی ریاستوں کو ہرا کر گرینیڈا سے باہر نکالا۔ ناظرین، ابھی تک سلطان عبد الحسن میدان جنگ میں ہی تھے کہ پیچھے سے ان کے بیٹے احد ابو عبداللہ نے بغاوت کر دی اور خود بادشاہ بن گیا، اور اسی موقع کا فائدہ اٹھا کر کیسٹیل اور ایراگون عیسائی ریاستوں نے گرینیڈا پر حملہ کر دیا اور مسلمانوں کو بالکل بھی سنبھلنے کا موقع نہیں دیا، جس میں مسلمان ہار گئے اور آخر کار گرینیڈا بھی عیسائیوں کے قبضے میں چلا گیا اور پورے گرینیڈا سے ایک ایک مسلمان جہاں تک کہ بچوں کو بھی ختم کر دیا گیا۔ کچھ مسلمان زندہ جلا دیے گئے اور کچھ زندہ دفن کر دیے گئے، اور باقی بچے کچھ مسلمانوں کو جہازوں میں بھر بھر کے شمالی افریقہ کے کنارے پھینک دیا گیا، اور اس طرح پورے اسپین میں جہاں 800 سال تک مسلمانوں کی حکومت رہی، وہیں پر ایک بچہ بھی مسلمان نام کا نہیں بچا۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنی پسندیدگی کا اظہار اس ویڈیو کو لائک کر کے اور شیئر کر کے دے سکتے ہیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کی صورت میں بھی دے سکتے ہیں۔ مزید اسی طرح کی معلوماتی اور تاریخ پر مبنی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔